दोस्तों एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहेंगे आपने इस रेगुलर के प्रोग्राम बाज़ार शेयर्स और ख़बरें जेबी मॉर्गन और उसकी प्रोडक्शन आखिरी किस्त की कहानी। ये वो हमारे टॉपिक्स हैं जहां पर आज हम बात करेंगे ख़बरों शेयर्स और बाज़ार जो कि हमारी कल की फोरकास्ट थी अपसाइड की इनिशियल हाफ की उससे एक्सीड किया, काफ़ी मार्जिन के साथ एक्सीड किया और इस एक्सीड करने के नतीजे में बाज़ार 1015 पॉइंट्स का इजाफ़ा करने में कामयाब देखा गया। आज 65,000 पॉइंट्स से ऊपर एक बार फिर बंद हुआ, 65,000 और 64 पॉइंट्स की सतह। वॉल्यूम्स में बेहतरी देखी गई, आज 26% के इजाफ़ा देखा गया, लेकिन इसके साथ साथ नंबर ऑफ़ ट्रेड्स में कमी देखी गई। कल की निस्बत भी 332 स्टॉक्स में टोटल आज ट्रेड हुआ, कल के 324 के मुकाबले में, लेकिन जो नंबर ऑफ़ ट्रेड्स हैं वो उनमें गिरावट देखी गई। आज 1,64,000 टोटल नंबर ऑफ़ ट्रेड्स थी, कल के 1,69,000 टोटल नंबर ऑफ़ ट्रेड्स थी। हमने देखा कि अक्रॉस द बोर्ड आज हर शेयर में, हर सेक्टर में ऐसे रैली हुई जैसे कि आखिरी दिन है रैली का। कुछ हमने प्रॉफिट टेकिंग देखी, ख़ास तौर पर इंश्योरेंस सेक्टर जो कि बहुत कम उसकी वेटेज है 100x में कंपोजिशन में, लेकिन कुछ बैंक्स में प्रॉफिट टेकिंग देखी गई। MCB बैंक आज एक्स हो गया 9 रुपये के कैश डिविडेंड से, बैंक अल हबीब, UBL और इसके साथ साथ एंग्रो कॉरपोरेशन, आदमजी इंश्योरेंस, पायनियर सीमेंट में प्रॉफिट टेकिंग देखी गई। बैंक इस्लामी और उसमें भी प्रॉफिट टेकिंग देखी गई, लेकिन अक्रॉस द बोर्ड तमाम सेक्टर, तमाम शेयर्स में आज रैली है और ज़बरदस्त रैली है। वॉल्यूम में इजाफा, लेकिन ट्रेडिंग नंबर ऑफ़ ट्रेड्स में कमी हुई है। इसके साथ साथ कोई बड़ी तब्दीली आज की इस वॉल्यूम जो कि 42 करोड़ शेयर से ज़्यादा का था, कल के 33 करोड़ शेयर्स के मुकाबले में वैल्यू में कोई ख़ास कमी नहीं देखी गई, यानी कि 15.3 अरब रुपए आज के 42 करोड़ शेयर्स का जो वॉल्यूम है उसकी मालियत ठहरी। कल के 33 करोड़ शेयर्स का जो काम था वहाँ पर हमने 13.7 अरब रुपए की टोटल मालियत देखी थी। बहुत बड़ा चेंज नहीं देखा गया। एनालाइज करेंगे इन तमाम चीज़ों को। अपसाइड आखिरी दिन कल का ट्रेडिंग का बाकी है और इस आखिरी दिन में 100x अगर तेज़ी करने का रुझान मज़ीद बढ़ाएगा तो कम से कम भी 65,870 पॉइंट्स की सतह को गेन करना होगा 100x में, अगर उसको तेज़ी करनी है आने वाले दिनों में। तो जो हाल इस वक्त वॉल्यूम्स का है, नंबर ऑफ़ ट्रेड्स का है, और आज जैसा कि अक्रॉस द बोर्ड रैली देखी गई और हमारा जो टारगेट था उसको एक्सीड किया, तो क्या कल ये तमाम स्टॉक्स जो कि आज जिन्होंने भरपूर रैली की, अगरचे के वॉल्यूम्स कम थे, जैसा कि आप देखें OGDC काफ़ी बड़ा, लेकिन वॉल्यूम उसकी जो नेचर है मूव करने की उससे तकरीबन 20% भी नहीं है उसका। और यही हाल हमने देखा पाकिस्तान पेट्रोलियम का, मारी पेट्रोलियम का, पाकिस्तान स्टेट ऑयल का और इसके साथ साथ मीज़ान बैंक का भी। काफ़ी सारा ये क्वेश्चन मार्क है और इसमें हम बात करेंगे मज़ीद आने वाला जो ट्रेडिंग सेशन कल का 65,870 से पॉइंट से ऊपर रैली करनी होगी। बहुत कम वक्त है और टारगेट बड़ा है। आज जिन्होंने रैली की, कल हम देखेंगे कि वो स्टॉक्स, मेजॉरिटी ऑफ स्टॉक्स जिन्होंने आज बूस्ट अप किया, सेंटिमेंट को डाइवर्ज करेंगे, अपना रास्ता तब्दील करेंगे कल की पॉजिटिव जो सेंटीमेंट होगा उससे। दोस्तों खबरों में बहुत सारा आज टॉपिक्स हैं, अहम डेवलपमेंट्स हैं, और उसमें जहां पर JP मॉर्गन उसने प्रेडिक्ट किया कि इंटरनेशनल गोल्ड प्राइसेस जो कि हम ने भी प्रेडिक्ट किया कुछ दिन पहले, एक नया ट्रेंड था, और JP मॉर्गन ने तो प्रेडिक्ट किया $2500 इस साल, यानी कि कैलेंडर ईयर 24 में JP मॉर्गन को तवक्को है इंटरनेशनल गोल्ड प्राइसेस की कम से कम
$2500 کا ریٹ اس کو ایکسپیکٹ کیے ہوئے ہے۔ فچ ریٹنگ ایجنسی تیسری بڑی ریٹنگ ایجنسی دنیا کی گلوبل جی ڈی پی گروتھ فورکاسٹ کو اس نے ایکسپینڈ کیا، اپ گریڈ کیا 30 بیسس پوائنٹس۔ اس سے پہلے جو اس کی پروڈکشن تھی، اب اس کی گلوبل جو جی ڈی پی گروتھ ریٹ ہے وہ 2.4% ہے مالی سال 24 کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج شروع ہو گئے آخری جو قسط ہے پاکستان کی انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کا، یہ جو 9 ماہ کا پروگرام تھا، اس کی ٹیم ایک مشن پاکستان پہنچا۔ تعارفی آج ڈسکشن رہی، کل سے باقاعدہ آغاز ہوگا جو کہ 21 مارچ تک یہ ڈسکشنز جاری رہیں گی۔ اس کی جو بہت ساری پاکستان نے تیاری کر رکھی ہے، ہو چکی ہے، بہت بڑا کام نہیں کرنا پڑے گا۔ $1.1 بلین کی یہ آخری ٹرانچ ہوگی جو کہ پاکستان کو ملے گی۔ لیکن سب سے بڑا جو میچ ہے وہ اگلا جو بڑا پروگرام ہے انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کا، اپریل سے شروع ہوگا، جس پہ کام اس کے لیے ہے۔ بہت ساری چیزیں ہم ڈسکس کریں گے اکانومی کے جو پرسپیکٹو میں، لیکن اپنے کل کے پروگرام میں آج کا پروگرام مزید لمبا نہ ہو جائے اس بات کے ڈر سے ہم اس کو آج شیئر نہیں کر رہے۔ جو ڈسکشن اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں میڈیا میں، اخباروں میں، اس پر ہم ضرور بات کریں گے، پاکستان کی اکانومی اور اس کو درپیش جو چیلنجز ہیں ان پر، اور پلس اس کا کیا وے فارورڈ ہے اس پر ہم بات کریں گے۔ دوستو، انٹرنیشنل جہاں پر حالات ہیں اور وہاں پر جو مارکیٹس ہیں، انٹرنیشنل ایکویٹی مارکیٹس، اس میں بڑا تیزی دیکھی جا رہی ہے اور آل ٹائم ہائی۔ اگر ہم انڈیا کی بات کریں تو انڈیا میں ایک بھونچال سا دیکھا گیا پچھلے 2 ہفتوں میں، کم از کم $80 ارب کا وائپ آؤٹ ہو گیا، لاس ہو گیا۔ سمال کیپ جو سٹاک انڈیکس ہے انڈیا کا، وہاں پر جس نے کہ بہت تیزی کے ساتھ جو روک دیا ایک اوور ہیٹنگ گائیڈڈ فنڈ کو کہ وہ اپنی جو خریداری ہے اس کو ختم کرے، بند کر دے، جبکہ یہ ایک انڈیکیٹر ہمیں دیکھنے کو ملا ہے کہ کس قدر گلوبل مارکیٹس میں ایک اوور ہیٹنگ دیکھنے کو مل رہی ہے۔ اس وقت جو بمبئی سینسیکس ہے 30 انڈیکس، وہ 73,000 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ ہو رہا ہے، جو کہ ایک سب سے بڑا انڈیکیٹر ہے، بینچ مارک ہے انڈین مارکیٹس کا۔ آج جن شیئرز میں ہم نے پازیٹیو رجحان دیکھا، او جی ڈی سی، پی پی ایل، ماری پیٹرولیم، پاکستان اسٹیٹ آئل، میزان سسٹمز، ہب پاور، لکی، داؤد ہرکولس اور اٹک ریفائنری، 536 پوائنٹس کی ٹوٹل انہوں نے کنٹریبیوشن دی آج کے دن ہنڈ انڈیکس میں۔ کل یعنی کہ فرائیڈے اور آخری دن ہوگا، کل ٹریڈنگ بھی بہت اس کا جو ٹائم پیریڈ ہے بہت ہی مختصر ہے، 9:15 سے 12:30 ایک ہی سیشن ہوگا، سنگل سیشن ہوگا، اور اس حوالے سے والیومز میں ہم مزید کمی توقع کر سکتے ہیں کل کے سیشن میں۔ آج جو کہ 42 کروڑ شیئرز کا کام ہے، کل اس میں مزید شرنکیج دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ دوستو، آپ کو خدا حافظ کریں گے آج کے اس پروگرام میں۔ کل پھر ملتے ہیں آپ سے نئی ویڈیو، نئی خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔